जस्टिस मज़ाहिर अली नकवी को तफसीली शो कॉज नोटिस जारी। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने 14 दिन में जवाब मांग लिया। जस्टिस मज़ाहिर नकवी को शो कॉज नोटिस 4-1 की अक्सरियत से जारी किया गया। चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा, जस्टिस सरदार तारिक, जस्टिस अमीर भट्टी और जस्टिस नईम अफगान ने शो कॉज जारी करने के हक में वोट दिया। जस्टिस एजाजुल एहसन की शो कॉज नोटिस जारी करने की मुखालिफत। चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा की ज़ेर सदारत इजलास में शवाहिद सामने आने पर नोटिस जारी किया गया। इजलास में जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी के खिलाफ 10 शिकायत कुरंदगान को सुना गया। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने जस्टिस मज़ाहिर अली नकवी के एतराज़ात का भी जायजा लिया। ज़राए के मुताबिक वजाहत आने के बाद 2 एतराज़ात वापस ले लिए गए। 190 मिलियन पाउंड केस में मुल्जिमान के गिर्द घेरा तंग। चेयरमैन पीटीआई उनकी एहलिया बुशरा बीबी के नाम ECL में डालने की सिफारिश। वफाकी काबीना की कमेटी बराए ECL का इजलास वजीर दाखिला सरफराज भुगटी की ज़ेर सदारत हुआ। कमेटी ने जुल्फी बुखारी, शेख रशीद, गुलाम सरवर खान का नाम शामिल करने की सिफारिश भी कर दी। परवेज खटक, परवेज इलाही, मुराद सईद, हम्माद अजहर, उमर अयूब, अली अमीन गंडापुर समेत 29 अफराद के नाम शामिल हैं। काबीना की ज़ैली कमेटी की सिफारिशात हतमी मंजूरी के लिए निगरां वफाकी काबीना को इरसाल की जाएंगी। हमारा मुतालबा है, हमारा बुजुर्गों से बड़ा एहतराम के साथ हम कहते हैं कि आप अब ये पुराना सियासत छोड़ दें, सियासत ही छोड़ दें, या घर बैठे या अपना मदरसा में बैठे मुल्क के लिए दुआ करे, जवानों के लिए दुआ करे, मुस्तकबिल के लिए दुआ करे। बुजुर्ग सियासतदान अपने घर या मदरसे में बैठें। उमर रसीदा सियासतदान मुल्क और कौम के लिए दुआ करें। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की पुराने सियासतदानों पर तनकीद। चित्राल में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब में कहा, एतराज पुराने सियासतदानों पर नहीं, पुराने तर्ज सियासत पर है। पुराने सियासतदानों की सियासत से मसाइल हल नहीं होंगे। हमारे इत्तेहादी जाती दुश्मनियों पर तवज्जो दे रहे थे। पीटीआई दौर में टिकटॉकर्स और मियाँ साहब दौर में अशराफिया की हुकूमत बनती है। आसिफा से कहूंगा चित्राल से इलेक्शन लड़ें, ये हमारी नानी की नशिस्त है। खैबर पख्तूनख्वा से पीपल्स पार्टी को धचका। साबिक सेनेटर वक़ार अहमद खान मुस्लिम लीग नून में शामिल हो गए। वक़ार अहमद खान की साथियों समेत शहबाज शरीफ से मुलाकात। सदर मुस्लिम लीग नून ने कहा, कामयाब होकर आवाम को मुआशी तरक्की का तोहफा पेश करेंगे। वफाक की नुमाइंदगी, मजबूती और तरक्की हमारा मिशन है। नून लीग पाकिस्तान की सबसे बड़ी और नुमाइंदा जमात है। नवाज शरीफ की क़यादत में वफाक और अकाइयों के वसाइल में इजाफा किया। मसाइल का हल मुस्लिम लीग नून की शानदार रिवायत रही है। साबिक अरकान असम्बली मखदूम सैयद मुबीन आलम, मखदूम मसूद आलम, सैयद मुबीन जामिन और सैयद बासित सुल्तान बुखारी ने भी मुस्लिम लीग नून में शमूलियत इख्तियार कर ली। हाँ, हम सिंध में अपना वजीर आला लेके आएंगे। हाँ, हम यहाँ पे सिंध में शहबाज स्पीड लेके आएंगे। हाँ, सिंध के लोग हमें मजबूर कर रहे हैं, हमें दावत दे रहे हैं कि आप आए, हमारी मालकी करें, आप आए, हमारे लिए खुशहाली की बात करें। मुस्लिम लीग नून और मुत्तहिदा की वर्किंग कमेटी का कराची में इजलास। आइंदा इंतखाबात में सीट एडजस्टमेंट पर बातचीत की गई। इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू में निहाल हाशमी ने कहा, सिंध का 15 साल तक इस्तेहसाल किया गया बर्दाश्त नहीं करेंगे। नवाज शरीफ के विजन को सिंध में मुंतकिल करेंगे। सिंध में अपना वजीर आला लाएंगे। मुत्तहिदा रहनुमा अमीनुल हक बोले, वजीर आजम मुस्लिम लीग नून का हुआ तो सिंध में मुत्तहिदा का हिमायत याफ्ता वजीर आला होगा। हर गुजरते वक्त के साथ MQM में निखार पैदा हो रहा है। लापता अफराद केस में निगरां वजीर आजम अदालत तलब। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अनवारुल हक काकड़ को 29 नवंबर को बुला लिया। लापता अफराद की बाजियाबी के लिए कायम वज़रा कमेटी की रिपोर्ट मुस्तरद। 55 लापता अफराद पेश करे वरना वजीर आजम अदालत आए। अदालत का हुक्म। जस्टिस मोहसिन अख्तर कयानी ने रिमार्क्स दिए, 7 रोज का वक्त देता हूँ, अमल दरामद करें। ये काम एग्जेक्टिव का था लेकिन काम अदालत कर रही है। अदालत ने कहा, क्या हम ये मामला अक़वाम मुत्तहिदा को भेजें? क्या अपने मुल्क की बेइज्जती करवाएं? इससे बढ़कर तौहीन क्या होगी? लोग लापता हो रहे हैं। अदालत ने आइंदा समात पर वजीर दिफा, वजीर दाखिला, सेक्रेटरी दिफा और दाखिला को भी तलब कर लिया। साइफर केस में चेयरमैन पीटीआई की दरख्वास्त जमानत पर समात। सुप्रीम कोर्ट ने रियासत और वजारत दाखिला को नोटिस जारी कर दिए। दौरान समात जस्टिस आयशा मलिक ने पूछा, साइफर दफ्तर खारजा के पास है तो फिर मुल्जिम से क्या रिकवर करना है? जस्टिस याहिया अफरीदी ने सवाल किया, पहले कहा गया था आजम खान मुल्जिम है। वकील सलमान सफदर ने दलाइल में कहा,
الزام لگایا گیا۔ چیئرمین پی ٹی آئی نے اعظم خان کو سائفر کو غلط رنگ دینے کا کہا۔ اعظم خان اب کیس کے ملزم ہیں ہی نہیں، کیس کی بدنیتی صاف ظاہر ہے۔ عدالت نے سماعت غیر معینہ مدت تک ملتوی کر دی۔ اسد عمر کی پی ٹی وی اور پارلیمنٹ حملہ کیس سے جان چھوٹ گئی۔ پولیس نے سابق وفاقی وزیر کے خلاف کیس واپس لے لیا۔ سیشن کورٹ اسلام آباد نے اسد عمر کی درخواست ضمانت واپس لینے کی بنیاد پر نپٹا دی۔ دوران سماعت تفتیشی آفیسر نے کہا کیس میں اسد عمر کی گرفتاری مطلوب نہیں۔ دوسری طرف 9 مئی کیسز میں اسد عمر اور چیئرمین پی ٹی آئی کی بہنوں کی عبوری ضمانت میں 9 دسمبر تک توسیع کر دی گئی۔ عدالت کے باہر میڈیا سے گفتگو میں علیمہ خان نے کہا انہوں نے الیکشن میں حصہ نہیں لینا، پارٹی کے سیاسی معاملات میں مداخلت نہیں کروں گی۔ امریکی سفیر کی چیئرمین پی ٹی آئی سے ملاقات ہوئی یا نہیں؟ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ کا تردید یا تصدیق سے گریز۔ سوال کرنے والے صحافی کو امریکی سفارت خانے سے معلومات لینے کا مشورہ دے دیا۔ ہفتہ وار نیوز بریفنگ میں میتھیو ملر نے کہا پاکستان یا کسی ملک میں سیاسی امیدواروں پر کوئی پوزیشن نہیں۔ امریکی ویزے کے منتظر افغانوں کی حفاظت کے لیے پاکستان سے رابطہ ہے۔ لاہور ہائی کورٹ نے پرویز مشرف کے خلاف سنگین غداری کیس میں جو ریلیف دیا وہ تو درخواست میں مانگا ہی نہیں گیا تھا۔ ہائی کورٹ کا فیصلہ درست بھی ہو تو دائرہ اختیار نہ ہونے پر برقرار نہیں رہ سکتا۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ریمارکس۔ کہا لاہور ہائی کورٹ نے دائرہ اختیار کیسے استعمال کیا وہ حیران کن ہے۔ سپریم کورٹ میں پرویز مشرف سے متعلق خصوصی عدالت کے فیصلے سے متعلق کیس کی سماعت ہوئی۔ جسٹس اطہر من اللہ نے ریمارکس دیے کہ وفاق نے بھی دائرہ اختیار پر اعتراض نہیں کیا۔ جسٹس منصور علی شاہ نے پوچھا عدالتی معاون نے بھی کچھ نہیں کہا، وہ بھی ایک پیج پر تھے۔ کیس کی سماعت 28 نومبر تک ملتوی کر دی گئی۔ کراچی میں زیر تربیت ڈی ایس پی کی مزید وارداتیں بے نقاب۔ گرفتار ڈی ایس پی عمیر طارق کے خلاف 2 شہری سامنے آ گئے۔ گلشن اقبال، گلزار ہجری ڈیفنس میں لوٹ مار کا الزام لگا دیا۔ شہری منصور شیخ کا کہنا ہے عمیر طارق نے گلشن اقبال 13 ڈی میں چھاپا مارا، 1.5 لاکھ روپے، پرائز بانڈ، پستول اور فون لے گئے۔ ملزمان جوس سینٹر سے 1,75,000 مالیت کے غیر ملکی سگریٹ اٹھا کر لے گئے۔ ڈی ایس پی کو اورنگی ٹاؤن میں تاجر کے گھر ڈکیتی کے الزام میں گرفتار کیا گیا۔ دوسری طرف مقدمے میں ملزم ڈی ایس پی کا 1 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا گیا۔ پیپلز پارٹی کا سیاسی حریفوں اور حلیفوں کو بھرپور جواب دینے کا پلان۔ پنجاب کے ہر صوبائی اور قومی حلقے سے امیدوار کھڑے کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ امیدواروں سے درخواستیں طلب۔ سابق صدر آصف زرداری اور فریال تالپور سے پیپلز پارٹی پنجاب کی قیادت کی اہم ملاقات ہوئی۔ آئندہ عام انتخابات سے متعلق امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ رہنما پیپلز پارٹی شازیہ مری کہتی ہیں آصف زرداری نے 2013 کے الیکشن تحفظات کے باوجود قبول کیے تھے۔ اب پھر کہا جا رہا ہے ہماری بات ہو گئی ہے۔ جو لوگ ایسے اشارے کر رہے ہیں وہ ہوش کے ناخن ہیں۔